बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 26 अगस्त 2025 मंगल का दिन। कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। पाकिस्तान की फजाइया, पाकिस्तान की एयरफोर्स, जिसने मई 2025 में भारत को वो तारीखी मजा चखाया कि आज के दिन तक भारतीय फजाइया जो है वो उस हजीमत को छुपाती फिर रही है, उस बेइज्जती को और अपनी नाकामियों को भारत व्हाइट वॉश करने की कोशिश कर रहा है। बल्कि अब से चंद घंटे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने एक मर्तबा फिर कहा कि पाकिस्तान ने भारत के 7 तैयारे गिराए। अब नाज़रीन इकराम, 2-3 चीजें हैं जिन्हें आप समझें। पाकिस्तान की फजाइया जो है उसने भारतीय ठिकानों पर बमबारी की है अब से चंद घंटे पहले, और वो हुआ है जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। किस तरह से भारत इस वक्त पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए अपनी प्रॉक्सीज को एक्टिवेट कर चुका है। किस तरीके से भारत जो पाकिस्तान पर दोबारा से स्ट्राइक की तैयारियां कर रहा है, जंगी मशकें कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए बीएलए और टीटीपी की फंडिंग में, उनकी लॉजिस्टिकल सपोर्ट में, उनकी फाइनेंशियल सपोर्ट में 10 गुना इजाफा कर चुका है। उस भारत को एक बहुत क्लियर कट मैसेज दिया गया है। मतलब शख्स जो है वो भी इस वक्त एलिमिनेट कर दिया गया है। इस हवाले से अहम तरीन डिटेल्स आपको हमने कल रात को यह खबर दी थी कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक तो मस्तूम के अंदर 7 दहशतगर्दों को वासिले जहन्नुम किया जो कि बीएलए फितनतुल हिंदुस्तान से ताल्लुक रखते थे। फिर उसके साथ ही साथ जो मच के अंदर ऑपरेशन हुआ है, अब उसकी कुछ बहुत ही एक्सक्लूसिव किस्म की जो तफसीलात हैं वो हमें मौसूल हुई हैं। देखिए नाज़रीन इकराम, ये जो बीएलए के दहशतगर्द हैं, इनके नेटवर्क के गिर्द पिछले कुछ अरसे से घेरा तंग किया जा रहा है। कराची के अंदर रॉ का पूरा एक सेफ हाउस पकड़ा गया। पूरा रॉ का नेटवर्क पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में फैला हुआ था, उन्हें बस्ट किया गया। रॉ के पूरे नेटवर्क को आप कह लें कि डिसफंक्शनल किया गया। और इस सब के अंदर जो बीएलए है उसके खिलाफ भी जो कार्रवाई, बीएलए के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट कमांडर्स को जिंदा गिरफ्तार किया गया है इन द लास्ट फ्यू वीक्स, और जिसकी वजह से आपने शायद विटनेस भी किया होगा कि बीएलए का पूरा नेटवर्क तोड़ा गया है। इनका फाइनेंशियल नेटवर्क भी, इनका लॉजिस्टिकल जो हथियार पहुंचने की पूरी चेन थी, इनकी एक एक चीज जो है उसे हिट किया गया। इनका कम्युनिकेशन नेटवर्क जो है वो तोड़ा गया है, और इस वक्त बीएलए जो है वो इंतहाई कमजोर तरीन पोजीशन पर आ चुकी है। अब इस सब में ये करते क्या है, ये बुजदिलाना कार्रवाइयां करते हैं। आईईडी बिछा लिया जी, कोई बारूदी सुरंग बिछा दी फोर्सेस के रास्ते में, मासूम बच्चों की वैन पर हमला कर लिया, या किसी पैसेंजर कोच या बस को रोक कर वहां पर लोगों को बेरहमी से कत्ल कर दिया। यानी फोर्सेस से बराह रास्त जंग, तो ये इनकी जान जाती है ना इससे, क्योंकि उसमें फिर इन्हें लड़ना पड़ता है। अब नाज़रीन इकराम, ये आजकल दुबक के अपनी बिलों में घुसे हुए थे, और बलूचिस्तान के संगलाख पहाड़ों में, जहां पर ना कोई रोड जाती है, जहां से ना कोई खबर आती है और ना ही कोई और चीज आती है वहां पर, और ना ही कोई सिग्नल्स हैं वहां पर, ये मुख्तलिफ पहाड़ियों के अंदर अपने सेफ हाउस बनाकर बैठे हुए थे। अब नाज़रीन इकराम, बीएलए के 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, बल्कि 6 कैंप बीएलए, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी नामी दहशतगर्द तंजीम, जिसे अमेरिका ने भी एफटीओ, फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया है, उस बीएलए के 6 कैंप्स जो हैं मच के करीब, बलूचिस्तान का एरिया है मच, उसके करीब मुख्तलिफ पहाड़ियों में, ना सिर्फ उन्हें पहले आइडेंटिफाई किया गया, उनकी एग्जैक्ट पिन लोकेशंस जो जीपीएस के कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनके वो हासिल किए गए, बल्कि फिर इन पोजीशंस के ऊपर, इन हाइड आउट्स के ऊपर, इनके सेफ जो प्लेसेस इन्होंने बनाई हुई हैं, सुरंगें अंदर और मुख्तलिफ इन्होंने जगह बनाई हुई है जो इन्हें लग रहा था कि कभी हम नहीं पकड़े जाएंगे, रडार पर नहीं आएंगे। अच्छा, इसमें यह भी आपको बता दूं कि ग्राउंड इंटेलिजेंस का बहुत लंबा चौड़ा किरदार होता है। बहुत से लोग इसमें जाने कुर्बान कर देते हैं जिनकी आज तक खबर नहीं आती, क्योंकि जान जोखिम में डालने वाला काम होता है जो इनके अंदर हमने लोग इन्फिल्ट्रेट किए होते हैं। फिर इनके जो कुछ लोग जिंदा पकड़े गए हैं उनसे बहुत सी इंफॉर्मेशन जो है वो बरामद करवाई गई है। तो बहुत कुछ जो है वो कड़ियों से कड़ियां मिलाकर मुख्तलिफ चीजों को जो एनकोडेड थी उन्हें डीकोड करके, रॉ के पूरे नेटवर्क को बस्ट करके, जिंदा गिरफ्तार करके, उनसे इंफॉर्मेशन लेके कुछ चीजों को आइडेंटिफाई किया गया। फिर बारी आई पाकिस्तान एयरफोर्स की, और पाकिस्तान एयरफोर्स जो है जब वो कार्रवाई करती है तो ये दहशतगर्द किस खेत की मूली है, इनका माई बाप, इनका करता धरता भारत जो है उसके साथ जो हुआ, उसके बाद भारतीय कोई तैयारा फजा में उड़ा नहीं था। जो ऑपरेशन सिंदूर के टाइम पे हमने सारे इनके तैयारे गिरा दिए थे। पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियादो मरसूस कर दिया, तैयारा भारत का नहीं उड़ा, भारत के दिफा के लिए इनके साथ हमने वो किया। तो अब प्रिसीजन पर तो कोई सवाल उठता नहीं है। तो नाज़रीन इकराम, 25 अगस्त 2025 को अब जो खबर है, इनिशियली तो ये आया था कि यहां पर स्ट्राइक की गई है, इससे पहले भी कुछ स्ट्राइक्स हुई, उनमें अटैक गनशिप हेलीकॉप्टर्स जो हैं पाकिस्तान आर्मी के, उनके जरिए एसएसजी कमांडोज मैदान में जाते हैं और जाकर लड़ते हैं। लेकिन इसमें यह बताया गया है हमें जो
خبر ملی ہے وہ یہ ہے ناظرین کرام کہ پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ میدان میں آئی ہے اور اس نے 6 BLA کے کیمپس جو ہیں انہیں ایگزیکٹ ان کی GPS لوکیشن جو ہے وہ دیکھ کر ٹارگٹ کیا ہے, انہیں نشانہ بنایا ہے. اور اس میں جو پاکستان کی ایئر فورس ہے اس نے اپنی فائر پاور جو ہے وہ انلیش کی ہے BLA کے اوپر, اور 30 جو BLA کے دہشت گرد ہیں, ابھی تک کے فگرز کے مطابق کل رات تک 25 سے 30 تھا, اب 30 پلس ہے. یہ فگر بہت بڑا بھی ہو سکتا ہے کیونکہ جس طرح کے یہ ہوا میں تحلیل ہوئے ہیں, ان میں سے کچھ ہی لوگ ہیں جن کی شاید لاشیں بھی ملیں, کیونکہ ان کے اوپر جس طرح سے اچھا اس میں صرف ایئر فورس کی سٹرائکس نہیں ہیں, اس میں صرف ایئر سٹرائکس نہیں ہیں, اس کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ گراؤنڈ سے بھی سٹرائکس لانچ کی گئی, اور اس کے بعد جو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ہیں, جو SSG کمانڈوز ہیں, پھر وہ بھی میدان میں اترے, کیونکہ ان میں سے کچھ دہشت گرد ادھر ادھر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے, ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑنا تھا, اور یہ پکا ارادہ کر لیا گیا تھا کہ ان کو ہنٹ ڈاؤن کیا جائے گا. اب اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں ناظرین اکرام کہ ان دہشت گردوں کے ہائیڈ آؤٹس کو تباہ کر دیا گیا ہے, وہاں پر ان کی مکمل جو مشینری, ان کا اکوپمنٹ, سیٹلائٹ اکوپمنٹ, اور یہاں تک کہ انہوں نے پورے انفراسٹرکچر بنائے ہوئے تھے, یہ یہاں پر ٹریننگ کرتے تھے, یہاں سے پروپیگنڈا سے لے کر دہشت گردی کی منصوبہ سازی, پیسہ, ہتھیار, ہر چیز انہوں نے یہاں پر چھپائی ہوئی تھی, وہ سب کچھ مکمل طور پر ان کا تباہ و برباد کیا گیا ہے, مکمل طور پر نیوٹرلائز کیا گیا ہے. پہلے ایئر سٹرائکس ہوئی, اس کے ساتھ گراؤنڈ سے سٹرائکس کی گئی, اور پھر SSG کمانڈوز جو ہیں وہ میدان میں اترے, انہوں نے گراؤنڈ ایکشن کیا, اور اس میں انٹیلیجنس کی انفارمیشن جو ہے سب سے بڑا کردار تو انفارمیشن کا ہے. ایئر فورس نے ایگزیکیوٹ کیا, تو اسے آپ کہہ سکتے ہیں ایک بڑا ویل کوارڈینیٹڈ قسم کا یہ آپریشن تھا, اور کسی کو کچھ سمجھ نہیں لگی. اور جب پاکستان کی سیکیورٹی فورسز میدان میں آئیں, خاموشی سے کارروائی ہوئی, خاموشی سے پورے کا پورا معاملہ ہوا, اور اس سب کے اندر بلوچستان میں BLA کے سرگرم نیٹ ورک کو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے 6 کیمپوں کو اڑا کر جڑ سے اکھاڑ پھینکا ہے. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ آپریشن اتنا آسان نہیں تھا, کیونکہ جن ٹھکانوں پر کارروائی کی گئی یہ مچ کے دشوار گزار پہاڑی سلسلے میں بنائے گئے تھے, اور مچ جو ہے اس کی فضا اب بدلی ہے, اور یہاں پر مکمل طور پر جو دہشت گردی ہے اور BLA جو ہے اسے یہاں سے اپ روٹ کر دیا گیا, روٹ آؤٹ کر دیا گیا ہے. اور اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت کوہ بولان کے دامن میں ایک پورا علاقہ جو ہے وہاں پر یہ ملک دشمن دہشت گرد جو ہیں ان کی آماجگاہ رہا, اور ایک ایسی لیبارٹری تھا جہاں پر دلی کے درباروں میں لکھے سازشی نسخے جو ہیں وہ آزمائے جاتے تھے. اور رواں سال جون میں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں, اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ یاد رکھیے گا کہ اب اس کے بعد BLA جو ہے اس کے لیے بلوچستان سیستان جو ایریا ہے, پروونس ہے ایران کا, اس کی سرزمین بھی تنگ کر دی جائے گی, افغانستان کے اندر بھی انہیں ہنٹ ڈاؤن کیا جائے گا. اور اب چونکہ امریکہ نے انہیں FTO ڈکلیئر کیا ہوا ہے, تو دنیا بھر کے اندر ان کے جو نام نہاد سیاسی پناہ لیے ہوئے دہشت گرد ہیں وہ بھی اب واپس پاکستان کے حوالے کیے جائیں گے, کیونکہ اب وہ اسائلم کے لیے کوالیفائی نہیں کرتے. دہشت گرد جو ہے اسے سیاسی پناہ نہیں ملتی. کوئی ملک کسی کو دہشت گرد کا الگ, لیکن اگر امریکہ اسے FTO میں ڈال دے تو پھر کیس بالکل ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے. اور پاکستان ایئر فورس نے یہ جو کارروائی کی ہے اس سے بھارت ایک مرتبہ ہل کر رہ گیا ہے. دوول کا جو ڈاکٹرائن ہے, اجیت دوول کا, وہ تو ناکام ہو گیا, لیکن جو نیا بندہ یہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے طور پر لا رہے ہیں, مارک مائی ورڈز, اس کا بھی ڈاکٹرائن جو ہے وہ بھی مکمل طور پر اڑ جائے گا, اور اس میں بھی بھارت کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا, کیونکہ اس وقت BLA کو ناقابل تلافی نقصان جو ہے وہ پہنچایا گیا ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.